के संग चलें, चलें सुबह शाम हर राह पर के मैं चलता हूँ यीशु के संग, सिर्फ उसी के संग। धूप में चलूँ साय में चलूँ, चलें सुबह शाम हर राह पर के मैं चलता हूँ यीशु के संग, सिर्फ उसी के संग। मसीह यीशु में आप सबको बहुत बहुत सलाम। एक दफ़ा फिर हाजिर हैं आप सबकी खिदमत में प्रोग्राम यीशु के संग चलें के 17th एपिसोड में। मैं जैसिका हमीद और मैं जेनिफर हमीद। दोस्तों, आज का एपिसोड शुरू करने से पहले हम आप सबके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप हमारी वीडियोस को देखते हैं, हमें लाइक करते हैं, हमें कमेंट्स करते हैं और हमें इनकरेज और अप्रिशिएट करते हैं। थैंक यू सो मच कि आप हमें इनकरेज करते हैं ताकि खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। सो थैंक यू सो मच। हम कुछ अपने व्यूअर्स का नाम लेना चाहेंगे। फिलिक्स गिल, एलियाश गिल, शकील अख्तर, कौसल फजल, हमीद मसीह, इकबाल चांद, फरमान नाज, क्रिस्टी जॉन, अनिला नीलो, पास्टर सैमुअल, वकास जॉर्ज एंड सारा जॉर्ज, सुलेमान गिल, शारून गिल और बाकी सब भी जो हमारे फेसबुक फ्रेंड्स हैं और हमारे ग्रुप्स के मेंबर्स हैं। थैंक यू सो मच हमें अप्रिशिएट करने के लिए। हम सब आपके लिए दिल से दुआ गो हैं। खुदा आप सबको बरकत दे। तो आइए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। दोस्तों, आज की कहानी शुरू करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि भेड़, आज हम सीखेंगे भेड़ के बारे में, भेड़ और उसके चरवाहे के बारे में। भेड़, हमने अक्सर गौर किया होगा कि भेड़ कभी अकेली नहीं होती, बल्कि भेड़ का एक गल्ला होता है और बहुत सारी तादाद में भेड़ें अपने चरवाहे के पीछे चलती हैं। और पता है एक अजीब बात है कि जब जब चरवाहा आगे आगे चलता है, चाहे भेड़ों से कितना ही दूर क्यों ना हो, चाहे भेड़ों को वो नज़र ना आए, लेकिन भेड़ हमेशा उस रास्ते पर चलती है जिस रास्ते पर उसका चरवाहा चलता है। हमेशा वो अपने चरवाहे के पीछे पीछे चलती। ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्या रिश्ता है एक भेड़ और उसके चरवाहे में कि भेड़ न सिर्फ अपने चरवाहे की आवाज़ को सुनती है, बल्कि चरवाहा भी अपनी भेड़ से प्यार करता है, उसकी फिक्र करता है। आइए सीखते हैं आज की कहानी में। और आज की कहानी से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि चरवाहा कौन है। फर्स्टली तो ये कि चरवाहे को हम गडरिया या चौपान भी कहते हैं। एंड सेकेंडली कि चरवाहा कौन है। चरवाहा वो है जो अपनी भेड़ों की रखवाली करता है। चरवाहा वो है जो अपनी भेड़ों की फिक्र करता है। चरवाहा वो है जो अपनी भेड़ों के खाने पीने बल्कि उनकी हर तरह की ज़रूरियात को पूरा करता है। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, अगर आप आज की कहानी कलाम मुक़द्दस में से पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं मुक़द्दस लूका की मार्फत खुदाम यीशु मसीह की लिखवाई गई अंजील, उसका 15 बाब, उसकी 1 से 7 है। तो कहानी कुछ यूँ है कि एक दफ़ा की बात है, एक चरवाहा था जिसकी 100 भेड़ें थीं और वो अपनी 100 की 100 भेड़ों को नाम बन नाम जानता था और उसकी भेड़ें भी अपने चरवाहे को पहचानती थीं, अपने चरवाहे की आवाज़ को पहचानती थीं। और ऐसा होता था कि हर रात चरवाहा अपनी भेड़ों को गिन गिन कर उन्हें भेड़ खाना में बंद करता था और जब सुबह होती थी तो चरवाहा अपनी भेड़ों का नाम ले लेकर उनको भेड़ खाने से बाहर निकालता था। लेकिन चरवाहा अपनी भेड़ों को भेड़ खाने से बाहर क्यों निकालता था? वो इसलिए ताकि वो उनके आगे आगे चले और अच्छी घास तक उनकी रहनुमाई कर सके। और जब भी चरवाहा उनके आगे आगे चलता था, हर एक भेड़ यानी 100 की 100 भेड़ें चरवाहे के पीछे पीछे चलती थीं। और दोस्तों, आपको पता है कि चरवाहा हमेशा अपनी भेड़ों की फिक्र करता था, उसे अपनी भेड़ों का ध्यान रखता था। तो एक दिन रोज़ की तरह जब चरवाहा अपनी भेड़ों को लेकर हरी हरी घास की तरफ जा रहा था तो तंग रास्तों और पथरीली पहाड़ियों में से गुजरते हुए चरवाहे की 100 भेड़ों में से एक भेड़ खो गई। जी हाँ दोस्तों, चरवाहे की गले में से एक भेड़ खो गई यानी गुम हो गई। और दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि चरवाहे की तो 100 भेड़ें थीं जिनमें से एक तो खो गई, अब उसके पास 99 भेड़ें यानी 99 भेड़ें अभी भी थीं, तो उसे अपनी खोई हुई भेड़ की कोई फिक्र नहीं होगी या वो उसके पीछे गया नहीं होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब चरवाहे को पता चला कि उसकी 100 भेड़ों में से एक भेड़ खो गई है तो वो बहुत परेशान हो गया और वो अपनी 99 यानी 99 भेड़ों को पीछे छोड़कर उस एक खोई हुई भेड़ को ढूंढने चला गया। वो ढूंढता रहा, चलता रहा, भागता रहा ताकि उसे उसकी भेड़ मिले और आखिरकार उसे उसकी भेड़ मिल गई। और जब उसे अपनी खोई हुई भेड़ मिली तो वो भेड़ सूखी और कांटेदार झाड़ियों में फंसी हुई थी। भेड़ बहुत दर्द की हालत में थी क्योंकि ज़ख्मों से दो-चार थी और तकलीफ़ से भरी हुई थी। पहले तो चरवाहा अपनी खोई हुई भेड़ को देखकर बहुत खुश हुआ कि उसने अपनी खोई हुई भेड़ ढूंढ ली, लेकिन फिर वो बहुत गमगीन हो गया क्योंकि उसकी भेड़ दर्द और तकलीफ़ की हालत में थी।
اور چونکہ وہ اپنی بھیڑ سے پیار کرتا تھا، اس کی فکر کرتا تھا، اس لیے اس نے اپنی بھیڑ کو اٹھایا اور اپنے کندھے پر بٹھا لیا اور گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ اور جب وہ گھر پہنچا تو اس نے اپنے سارے دوستوں، رشتہ داروں، ہمسایوں، پڑوسیوں کو اکٹھا کیا اور ان سے کہا، آؤ میرے ساتھ خوشی کرو، کیونکہ میری ایک بھیڑ کھو گئی تھی اور اب وہ مجھے مل گئی ہے۔ اور دوستوں، آج کی کہانی میں جس چرواہے کا ذکر ہوا ہے وہ چرواہا اور کوئی نہیں بلکہ ہمارے خداوند یسوع مسیح ہیں۔ جی ہاں دوستوں، ہمارے خداوند یسوع مسیح ایک اچھے چرواہے ہیں اور ہم سب اپنے خداوند یسوع مسیح کی بھیڑیں ہیں، اور ہر چرواہے کی طرح ہمارے خداوند یسوع مسیح بھی ہماری فکر کرتے ہیں، ہماری رکھوالی کرتے ہیں اور ہم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ لیکن دوستوں، ہمارے چرواہے میں ایک خاص بات ہے، خاص نہیں بلکہ بہت خاص بات ہے، کیونکہ دنیا کے چرواہے تو صرف اپنی بھیڑوں کی رکھوالی کرتے ہیں، ان کی فکر کرتے ہیں، انہیں کھانا دیتے ہیں، پانی دیتے ہیں، لیکن ہمارے خداوند یسوع مسیح جو ہمارے چرواہے ہیں وہ نہ صرف ہمیں اچھی اچھی چیزیں دیتے ہیں، ہماری حفاظت کرتے ہیں، بلکہ ہمیں بچانے کے لیے اپنی جان بھی دے دیتے ہیں۔ جی ہاں دوستوں، خداوند یسوع مسیح جو ہمارے چرواہے ہیں وہ ہمیں بچانے کے لیے، وہ ہم سے اتنا پیار کرتے ہیں کہ وہ اپنی جان ہمارے لیے دے دیتے ہیں۔ اور بائبل مقدس میں یسوع مسیح نے خود کہا کہ اچھا چرواہا میں ہوں، اور اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان بھی دے دیتا ہے۔ پیارے دوستوں، اس کہانی میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی طرح آج ہم میں سے بھی کئی لوگ، یعنی ہم میں سے بھی کئی بھیڑیں ایسی ہیں جو بیماری، مفلسی، تنہائی، احساس کمتری، شکست حالی اور ایسی بہت ساری جھاڑیوں میں پھنسی ہوئی ہیں اور درد اور زخموں سے دو چار ہیں۔ اگر آپ ہی ان میں سے ایک ہیں تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ ہمارا چرواہا خداوند یسوع مسیح ہے۔ وہ اچھا چرواہا ہے، وہ اپنی جان بھی اپنی بھیڑوں کے لیے دے دیتا ہے، اور وہ آج آپ کو ڈھونڈ رہا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ آرام کو حاصل کریں، وہ چاہتا ہے آپ اطمینان کو حاصل کریں اور خوشی پائیں۔ لیکن دوستوں، اس کے لیے پہلا قدم آپ کو بڑھانا ہوگا، آپ کو اپنے چرواہے کو آواز دینی ہوگی، اسے پکارنا ہوگا۔ اور دیکھیے گا، جب آپ اپنے چرواہے کو پکاریں گے تو وہ دوڑ کر آپ کے پاس آ جائے گا اور اپنے کندھے پر اٹھا لے گا، اور دنیا کی ساری خوشیاں، سارا اطمینان، آرام اور سکون آپ کو دے گا۔ تو دوستوں، کیا آپ تیار ہیں آرام اور سکون کو حاصل کرنے کے لیے اور اپنے چرواہے سے ملنے کے لیے؟ تو ہر روز دعا کرتے رہیں، کلام مقدس کو پڑھتے رہیں اور یسوع مسیح کے سنگ چلتے رہیں۔ تو دوستوں، اب بڑھتے ہیں آج کے سوالوں کی طرف۔ تو پہلا سوال، چرواہے کی کتنی بھیڑیں تھیں؟ دوسرا سوال، چرواہے کی کتنی بھیڑیں کھو گئیں؟ تیسرا سوال، جب چرواہے کو اپنی کھوئی ہوئی بھیڑ ملی تو وہ کس حالت میں تھی؟ چوتھا سوال، جب چرواہے کو بھیڑ مل گئی تو اس نے اپنی بھیڑ کہاں اٹھائی، اپنے ہاتھوں میں یا اپنے کندھے پر؟ پانچواں اور آخری سوال، ہمارا اچھا چرواہا کون ہے؟ آپ ان سوالوں کے جواب ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ تو بڑھتے ہیں آج کے ایکشن سانگ کی طرف۔ یسوع اچھا چرواہا، میں اس کی بھیڑ پیاری ہوں۔ یسوع اچھا چرواہا، میں اس کی بھیڑ پیاری ہوں۔ کھو جاؤں تو پیچھے آتا، جہاں بھی ہوں میں ڈھونڈ کے لاتا۔ کھو جاؤں تو پیچھے آتا، جہاں بھی ہوں میں ڈھونڈ کے لاتا۔ یسوع اچھا چرواہا، میں اس کی بھیڑ پیاری ہوں۔ یسوع اچھا چرواہا، میں اس کی بھیڑ پیاری ہوں۔ دوستو، یہ تھا آج کا ورشپ سانگ، آپ اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ اور اب بڑھتے ہیں آج کی آیت کی طرف۔ تو آج کی آیت ہے مقدس یوحنا کی معرفت خداوند یسوع مسیح کی لکھوائی کی انجیل، اس کا 10 باب، اس کی 11 آیت۔ اچھا چرواہا میں ہوں، اور اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے جان بھی دے دیتا ہے۔ آمین۔ تو دوستوں، آپ اس آیت کو زبانی یاد کر سکتے ہیں تاکہ آپ خدا کے کلام کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ اور پھر ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ میں نئی کہانی، نئی آیت اور نئی ایکشن سانگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے یسوع کے سنگ چلیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔